अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मारी अली। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। बात करेंगे बिलाल पाशा कत्ल केस के हवाले से। बिलाल पाशा कत्ल केस में डेवलपमेंट तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि फैमिली जो है वो मुकम्मल तौर पर खामोश है। फैमिली की कोशिश है कि बिलाल पाशा के जितने भी बिजनेस हैं, जितनी भी उनकी अकेडमीज़ हैं, जितना भी उनका कारोबार है, उसको रन करने की कोशिश करें, उसको जो है हथियाने की कोशिश करें, उस पर काम करने की कोशिश करें। हर बंदा बीच में आ गया, लेकिन किसी ने आज तक ये बात नहीं की कि बिलाल पाशा को इतनी बुरी तरह भयानक अंदाज में कत्ल क्यों किया गया, किसने कत्ल किया। कोई लेना देना नहीं है, किसी चीज से लेना देना नहीं है। लाहौर में भी उसकी प्रॉपर्टी थी, वहां पे भी पता चला कि जी मामला को इन्होंने जाकर हैंडल किया है। अब जी एक उनके वालिद साहब का जो है एक बयान मैं आपको सुनवाऊंगी। कितनी अजीब और तकलीफ दे सिचुएशन है कि उनके वालिद साहब उस वक्त जब उनकी डेथ होती है बिलाल पाशा की, उसके 2 दिन बाद इंटरव्यूज दे रहे थे, लेकिन कहीं पर भी उन्होंने ये नहीं कहा कि मुझे मेरे बेटे के लिए इंसाफ चाहिए। आज फिर वो आए हैं। लोगों को लगता था कि जब जिब्रान नासिर साहब ने उनसे कहा कि मैं आपके बेटे को इंसाफ दिलवाऊंगा, उन्होंने कहा कि जी हमें इंसाफ नहीं चाहिए। और आज वो एक बार फिर से बिलाल पाशा की एकेडमी और बिलाल पाशा के चैनल्स को रन करने के लिए एक रिक्वेस्ट लेकर आए हैं आप लोगों से। सबसे पहले मैं चाहती हूँ कि आप ये क्लिप जो है वो सुने, समझें, और जो दुख हम सब महसूस करते हैं वो दुख आप भी महसूस करें कि पाशा के लिए कोई नहीं है, पाशा के लिए किसी ने आवाज़ नहीं उठाई, पाशा को बेदर्दी से कत्ल किया गया और ये सुकून से सारे बैठे रहे और जिस काम पर इन्होंने फोकस करना था इन्होंने उसी काम पर फोकस किया। ये जरा मुलाहिजा करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बिलाल पाशा का वालिद हूँ। मेरा नाम मोहम्मद यार है और मैं एक मजदूर आदमी था और मजदूरी करता था। मेरे बेटे ने मेहनत की, तो मेहनत से वो वहाँ पहुँचा जहाँ कलील आदमी पहुँचे मजदूरी से। उसने एक इदारा बनाया अकेडमी का। वो ये चाहता था जहाँ तक मैं पहुँचा हूँ वहाँ तक सारे गरीब लोग पहुँचे, और उन्होंने तालीम का एक पौधा बीज बोया जिसमें ये पौधे पैदा हुए। पौधों में से वो दरख्त बन चुके हैं, अभी कहीं कहीं पहुंच चुके हैं। तो मेरे लिए सारे बिलाल पाशा हैं और मेरे दिल से ये ख्वाहिश है कि मेरे बेटे बिलाल पाशा शहीद ने ये जो सिस्टम चालू किया था, तो मैं चाहता हूँ कि सारे बच्चे पढ़कर वहाँ पहुँचे। आगे ये है कि अब मैं चाहता हूँ कि मेरे बेटे बिलाल पाशा की जो बनी हुई थी अकेडमी, आप उसमें तालीम हासिल करें। मेरी आप सबके लिए दुआ है, जहाँ बिलाल पाशा पहुंचा वहाँ तुम भी पहुंचो। उसने एक काम शुरू किया, चाहे दीनी खिदमत थी चाहे तालीमी खिदमत दुनिया की थी, उसने सबके लिए इतनी मेहनत की कि जो आज तक उनका नाम जिंदा। मैं मजदूर आदमी हूँ, मुझे कौन जानता था। मैं जहाँ जाता हूँ तो मुझे लोग कहते हैं ये बिलाल पाशा शहीद का वालिद आ गया। इसलिए लोग मुझे इज्जत एहतराम से इसलिए देखते हैं कि मेरे बेटे बिलाल पाशा ने अपने नाम को कायम किया। अब मैं ये चाहता हूँ कि बिलाल पाशा की अकेडमी में आप तालीम हासिल कर कर वहाँ पहुँचे, और उसने इस काम के लिए अच्छे अच्छे प्रोफेसर चुनकर उन्हें बनाए थे ताकि सारे लोग जो है अच्छे पढ़कर वहाँ पहुँचे। ये उनकी एक तमन्ना और ख्वाहिश थी। इसलिए मैं आपके लिए भी दुआ करता हूँ, उनके लिए भी दुआ करता रहा था पहले, आपके लिए भी दुआ करता हूँ। मेरे लिए तो सब बिलाल पाशा हैं और मैं ये चाहता हूँ इस अकेडमी में पढ़कर वहाँ जाएंगे तो मेरे बेटे का नाम क़यामत तक ये जिंदा रहेगा कि बिलाल पाशा एक आदमी था जो मेहनत कर चुका था। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अब्दुल रज़ाक। मैं उनका भांजा भी हूँ और उनके साथ जब वो जिंदा थे उनके साथ एज एन एडमिन काम भी करता रहा हूँ। रिसेंटली उनकी डेथ हुई है उस वक्त। अब वो जो खला वो पुर तो नहीं हो सकता, उस खला को पुर करने के लिए उनको वो यादगार बनी रहे। हम उन्हीं के नाम से वो जो पहले अकेडमी यूज़ कर रहे थे उसी को हम आगे चलाने जा रहे हैं। लर्न विद बिलाल पाशा जो उन्होंने प्रोफेसर रखे हुए थे उन्हीं के थ्रू हम आगे उस चैनल को चला रहे हैं। तो मैं एज एन एडमिन काम करूँगा। मैं इस पर अब क्या कमेंट करूं। कोई एज एन एडमिन काम करेगा और उनके वालिद साहब भी आ गए ये कहने कि इस एकेडमी में जो है आप लोग पढ़ें। मैं अब इस पर क्या कमेंट करूं, मुझे दुख होता है। मुझे 2 दिन पहले एक मैसेज आया। मैम, आपको पता है कि बिलाल पाशा के जो भांजे हैं वो उनकी जगह उनकी एकेडमी चला रहे हैं। मुझे तो बहुत गुस्सा आ रहा है उन पे।
ان کے لیے، ان کے انصاف کے لیے تو ان میں سے کسی نے بھی آواز نہیں اٹھائی، اور اب ان کے چمکتے دمکتے ایجوکیشنل بزنس کو چلانا چاہتے ہیں. ڈیفینیٹلی ان کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ بہت سارے میسیجز کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جب میں نے یہ ویڈیو دیکھی تو مجھے بڑا دکھ ہوا کہ اس میں سے یہ جو ان کے بھانجے بھتیجے جو بھی کہانی سنا رہے ہیں، یہ تو ایک بار بھی نہیں آئے اپنے پاشا کے لیے انصاف کے لیے. تو کوئی ایک ویڈیو نہیں بنائی گئی، نہ ان کے والد کی جانب سے یہ کہا گیا کہ میرے بیٹے کو انصاف دلواؤ، کوئی ویڈیو نہیں بنائی گئی، کوئی اپیل نہیں کی گئی، بلکہ ان کے پاس تو خود پاکستان کا ایک بہت بڑا وکیل آتا ہے اور کہتا ہے آپ کے بیٹے کو انصاف دلوائیں گے. لیکن انہوں نے نہیں جو ہے وہ کیا، اس پر ان کو لگا ہی نہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ جی بیچ جو ہے بلال پاشا نے جو لگایا تھا تو اب اس سے سارے فائدہ اٹھائیں. تو بلال پاشا کے اسٹوڈنٹس اور پاکستان کی عوام تو بلال پاشا کو انصاف بھی دلوانا چاہتے ہیں. تو وہ تو آپ سے سوال بھی پوچھیں گے نا کہ مجھے تو بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا، اور آپ لوگ جانتے تھے کہ مجھے قتل کیا گیا. ایک گھٹیا جھوٹی پوسٹ مارٹم رپورٹ جس میں مجھے جو ہے اوور ڈوز ثابت کرنے کی کوشش کی گئی، میری باڈی میں انشیات جو ہے وہ گھسا کے بھری گئی، مجھے مارا پیٹا گیا. ان لوگوں نے تو بلال پاشا کی کافن کو، اس کے تابوت کو ایک بار بھی کھول کے نہیں دیکھا، ایک بار بھی دیکھنے کی زحمت نہیں کی کہ ہمارے بیٹے کی جسم پر کیا کوئی مار پیٹ کے نشان ہیں. انہوں نے تو یہ بھی نہیں سوچا کہ غسل جو ہے ہم آخری بار اپنے بچے کو اپنی نظروں کے سامنے دیں گے. انہوں نے تو کچھ بھی نہیں سوچا، اور آج یہ اتنا کچھ سوچنے آ گئے ہیں بلال پاشا کی اکیڈمی کے لیے. صرف افسوس ہوتا ہے، بہت افسوس ہوتا ہے. پہلے بلال پاشا کے موبائل کا انہوں نے کنٹرول لیا سب لوگوں نے مل کر، پھر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر رسائی حاصل کی، پھر اس کو قتل کیا گیا. ہر چیز پلان کے ساتھ کی گئی. ابھی بلال پاشا کے جو انسٹاگرام ہیں آپ دیکھیں، جو میرا انسٹاگرام ہے، اگر میں کسی کو فالو کروں گی تو ڈیفینیٹلی میں ہی کر سکتی ہوں نا، اور اگر مطلب میں اس دنیا میں نہیں ہوں تو ابھی بھی وہ اکاؤنٹ چل رہا ہے. اس پہ 3 سے 4 لوگوں کو جو ہے انفالو کیا ہے بلال پاشا کی جانب سے. بلال پاشا تو اس دنیا میں نہیں ہے، ان کے پرائیویٹ میسیجز کو آپریٹ کیا جا رہا ہے، ان کے پرائیویٹ اکاؤنٹس کو آپریٹ کیا جا رہا ہے. اور اب یہ پورا خاندان جو ہے، پوری فیملی آ گئی ہے بلال پاشا کی اس اکیڈمی کو. میں بالکل اچھا محسوس کر رہی ہوں، خوش ہوں کہ آپ چاہتے ہیں کہ بلال پاشا کی یہ اکیڈمی آگے چلے. لیکن آپ اپنے ضمیر سے سوال کریں، آپ کو ایک بار بھی احساس نہیں ہوا کہ آپ کے بیٹے کو، آپ کے ماموں کو، آپ کے بھائی کو اتنی بری طرح سے قتل کیا گیا؟ اور وہ یہ سوال آپ لوگوں سے نہیں پوچھے گا کہ مجھے بے دردی سے قتل کیا گیا اور کسی نے جو ہے وہ بلال پاشا کو انصاف دلوانے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا؟ یہ سوال بھی تو پوچھا جائے گا. لیکن اس سوال پر کسی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. سب کو پتہ ہے کہ بنو میں کیا ہوا، کیا معاملات تھے. سب کو یہ پتہ تھا کہ بلال پاشا شادی کر رہا تھا، وہ بہت خوش تھا. اتنی خوشی میں سب نے ڈال دیا کہ جی وہ تو خودکشی کر چکا ہے. خودکشی کی کوئی ریزن نہیں تھی. بڑا افسوس ہو رہا ہے مجھے کہ اس کے چلتے چلائے بزنس کو اوورٹیک کرنے کے لیے تو سارے آ گئے ہیں. اس کے جتنے بھی پیسے ہیں، جتنے بھی اس کی پراپرٹی ہے، لیکن کسی نے ایک بار بھی یہ سوچا ہے کہ بلال پاشا پر کیا گزر رہی ہوگی جب اس کو اتنی بھیانک انداز میں موت دی جا رہی ہوگی؟ وہ اپنے اپنوں کو یاد کر رہا ہوگا اور اس کے اپنے آج کن چیزوں میں لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ جی بلال پاشا کو انصاف دلوائے. میں اسٹوڈنٹس کو یہی کہوں گی کہ پاشا کے لیے آپ لوگوں نے جو کیا، جتنا بھی کر رہے ہیں وہ بہت ہے. فیملی تو کچھ اور جو ہے مقاصد میں لگی ہوئی ہے، کسی اور کام میں لگی ہوئی ہے. ان کو یہ صحیح لگتا ہے وہ جواب دیں اپنے بیٹے کو، جس کو جو صحیح لگتا ہے اس کو کرنے دیں.